अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। रागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं मुनीब आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं जी। उम्मीद करती हूं आप लोग जहाँ कहीं होंगे खैरियत से होंगे। हमारी तरफ से आप लोगों को जुम्मे की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। और जुम्मे के दिन के लिहाज से भी आज हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो तबाहकारियाँ इस वक्त चल रही हैं हमारे मुल्क में, बल्कि हमारे सूबे में, सूबा पंजाब में, जो पिछले 3 दिन से हम जिस सिचुएशन से जूझ रहे हैं वो हमारे सामने ही है। कोई ढकी छुपी नहीं है, बल्कि पूरा पाकिस्तान इस चीज़ को देख रहा है। बल्कि मैं तो कहूँगी कि पूरी दुनिया इस चीज़ को जो है ना वो देख रही है कि किस तरह पाकिस्तान इस सैलाब की सूरत हाल से जो है ना वो निमटने की कोशिश कर रहा है। जहाँ पर लोग अच्छा काम करते हैं वहाँ पर हमें उनको अप्रिशिएट भी करना चाहिए। तो पंजाब हुकूमत, हमारी पाक फ़ौज, हमारे इदारे सब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। एक्टिव रहकर उन्होंने तमाम तर इक़दाम किए हैं। जो भी इमदादी चीज़ें करने वाली थी, मदद करने वाली थी, रेस्क्यू की टीम, उनके लिए तो वैसे ही दिल से कह लें कि दुआएं निकलती हैं कि वो लोग वॉलंटियरली काम कर रहे होते हैं। और आजकल जिस तरह की वीडियोज़ हमारे सामने आ रही हैं सोशल मीडिया पर भी, इवन दो कि हमें मीडिया पर भी नज़र आ रही होती हैं कि किस तरह वो अपनी जान पर खेल के, अपनी जान की परवाह किए बगैर लोगों की मदद कर रहे हैं, लोगों की जानें बचाने की कोशिश कर रहे हैं, उनके माल मवेशी बचाने की, उनके सामान बचा रहे हैं। किस तरह वो कश्तियों पे जाते हैं, उनको बचा कर लेकर आते हैं। तो ये एक बहुत ही हार्ड काम भी है और मुझे लगता है कि ये वो काम होता है जिसके लिए अल्लाह आपको चुनता है। तो हमें उनके लिए भी दुआ ज़रूर करनी चाहिए। और जिस तरह की सूरत हाल लाहौर शहर में बनी हुई है, दरिया रावी बिखरा हुआ है इस वक्त, और बताया ये जा रहा है कि उसके मुल्हिका जो आबादी हैं वो इस वक्त सारी ज़ेर आब आ चुकी हैं। शादरा के कुछ इलाके हैं जो ज़ेर आब आ चुके हैं। इसके साथ साथ और भी जो सारे इलाके हैं उनमें यही सूरत हाल है। लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। उनके जान तो अल्लाह हिफाजत कर ही देता है उसकी, लेकिन जो माल मवेशी आपके जब जाते हैं, कारोबार आपका चला जाता है, आपका रिज़्क आपसे छिन जाता है, तो लोग परेशान हो जाते हैं। लेकिन फिर भी हौसला जो है ना वो आपने नहीं छोड़ना है। अल्लाह पाक हम सबको ये तौफीक अता फरमाए कि हम वहाँ तक अपनी मदद पहुँचा सकें। वो चाहे छोटी सी मदद ही क्यों ना हो, मैं कहती हूँ 1 रुपया ही क्यों ना हो, लेकिन आपने मदद करनी है ताकि आप अपने हिस्से की जो शम्मा है वो ज़रूर जला सकें। तो जिस तरह दरिया रावी के हवाले से मैं बात करी थी कि उसकी जो मुल्हिका आबादियाँ हैं वो ज़ेर आब आ चुकी हैं। चूँक के इलाके में वाक़ई कई घर जो हैं उनके अंदर पानी आ चुका है, सैलाब वाली सिचुएशन बन चुकी है। तो इस वक्त दरियाए रावी की क्या सूरत हाल है, कितना पानी वहाँ पर मौजूद है, कितनी कैपेसिटी रह चुकी है, और मज़ीद आगे की क्या सूरत हाल है। पंजाब हुकूमत जो है उन्होंने क्या इनिशिएटिव्स लेने हैं इस चीज़ को संभालने के हवाले से। तो इस पर ज़ैन अली हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं और लाइव भी पर ख़ास तौर पर हमें देंगे, फील्ड में मौजूद हैं और रावी से हमें सारी सूरत हाल के हवाले से आगाह करेंगे। ज़ैन बताइए क्या सूरत हाल आप इस वक्त वहाँ पर देख रहे हैं? जी बिल्कुल मुनीबा, सबसे पहले तो हम दरियाए रावी की सूरत हाल की जो है वो बात करते हैं। दरियाए रावी के 3 अहम मुकामात हैं जो लाहौर को जो है वो टच करते हैं। दरियाए रावी जो जहाँ से आगाज़ होता है जसड़ के मुकाम सर, इंडिया से जहाँ से पाकिस्तान में पानी दाखिल होता है, वहाँ से जो है वो इस सैलाबी रेले का जो है वो आगाज़ होता है पाकिस्तान की हदूद से। वहाँ की अगर सूरत हाल की बात करता चलूँ तो रात गए तक वहाँ पर जो सैलाबी सूरत हाल थी वो तकरीबन 95 से 96 हज़ार क्यूसिक रेला जो है वो गुजर रहा था, जिसमें जैसे ही सुबह होती गई, वक्त गुजरता गया, उसकी तादाद में, उस पानी के की सतह में जो है वो कमी देखने में आई और इस वक्त वो तादाद है 89,780 क्यूसिक का रेला इस वक्त जसड़ के मुकाम से गुजर रहा है। जिसके बाद दूसरा अहम मुकाम जो लाहौर का शादरा का एरिया आता है, ये दूसरा उस रावी का अहम मुकाम है जहाँ पर अगर रात की सूरत हाल की बात करता चलूँ तो रात के वक्त में 1,19,000 के करीब क्यूसिक का जो सैलाबी रेला था वो यहाँ से गुजर रहा था। लेकिन वही बात वक्त के साथ साथ जैसे जसड़ के मुकाम पर कमी आई पानी की सतह में, वही भाव जो है वो आगे चलता आया और उसी ने जो है वो शादरा के मुकाम पर भी कमी जो है वो देखने में आई। तो अब जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है शादरा के मुकाम की, तकरीबन 1 लाख
11,000 तकरीबन 8,000 क्यूसिक रेल लेक में जो है वो पानी की सतह में कमी हुई है। इस वक्त 1,11,440 क्यूसिक का रेला जो है वो शादरा के मुकाम से गुजर रहा है। इससे अगला जो अहम मुकाम है रावी का वो बलोकी का मुकाम है, जहाँ पर जो सूरत हाल हमने कमी की देखी जसड़ और शादरा के मुकाम पर, वहाँ पे सूरत हाल इसके बिल्कुल बरअक्स है। वहाँ पर क्योंकि वक्त लग रहा है पानी को पहुँचने में, पानी का बहाव जैसे ही जसड़ का से होता हुआ शादरा से गुजरा, अब वो बलोकी के मुकाम की तरफ जो है वो गामजन है। जैसे यही रेला जब आगे बलोकी के मुकाम पर जाएगा तो वहाँ पर तादाद कम होगी, लेकिन इस वक्त जो है वो रात से लेके अब तक उसकी तादाद में तकरीबन 4,000 क्यूसिक का इजाफा हुआ है। रात गए तक 1,19,000 क्यूसिक का रेला गुजर रहा था, लेकिन सुबह होते तक वो उसकी तादाद में इजाफा हुआ और 1,23,000 क्यूसिक का रेला इस वक्त मौजूदा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक वहाँ से रेला गुजर रहा है। लेकिन PDMA की जानिब से यही नवीद सुनाई गई है कि अब जो सूरत हाल है वो रिवर्स हो चुकी है। जब तक ये निचले दर्जे पर यहाँ पानी की जो सतह है वो नॉर्मल नहीं होती, तब तक हमें इन इलाकों से जो है वो दूर रहना पड़ेगा। यही हदायत शहरियों के लिए भी जो है वो जारी की जा रही हैं। ठीक है जी, तमाम तर हिदायत जो है ना वो ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से जारी की जा रही हैं कि जब तक जो पानी का बहाव बहुत ज़्यादा है इन जगहों से दूर रहें ताकि मालो जान की जो हिफाजत वो की जा सके। ज़ैन अली हमारे साथ मौजूद है, इन डिटेल में उन्होंने हमें वहाँ की सूरत हाल के हवाले से आगाह किया है। ज़ैन, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हैं, कुछ अपने टॉपिक के ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे पहले हमने बात करनी है सेहत से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड, और आज ख़वातीन की हेल्थ से रिलेटेड कुछ बात करनी है, क्योंकि ख़वातीन में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली हार्मोनल बीमारियों में से एक है PCOS। और ये मसला ना सिर्फ माहवारी की बेतरतीबी का बायस बनता है, बल्कि वज़न बढ़ने, बाल गिरने, चेहरे पर कील महासे आने और हत्ता कि बांझपन तक आपको लेके जा सकता है। अब पाकिस्तान में इस बीमारी की शरह तशवीशनाक है, और एक मकामी रिसर्च है उसके मुताबिक हमारे मुल्क में तकरीबन हर 4 से 5 में से एक खातून इस मसले का शिकार है, यानी शरह 15% से 37% के दरमियान है। अब हम इसी बढ़ते हुए मसले पर आज बात करेंगे कि PCOS असल में है क्या, इसकी रीज़न्स क्या हैं, कॉजेज़ क्या हैं, और किस तरह ये हम जान सकते हैं साइंस एंड सिम्टम्स के थ्रू कि हम PCOS का शिकार हो चुके हैं। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोफेसर हकीम इसहाक सुल्तान साहब मौजूद है स्टूडियोज़ में। हकीम साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं, ठीक ठाक है आप? अल्लाह का करम। और साथ ही साथ हमें डॉक्टर समीना हक ने भी ज्वाइन किया है, जो कि लेप्रोस्कोपिक एंड हिस्टोरियोस्कोपिक सर्जन है, साथ ही साथ एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ गायनी भी हैं, देन मेडिकल डायरेक्टर हैं फ्रेंड्स IVF इसकी सेंटर की। तो डॉक्टर समीना, आपको भी वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप, ठीक है? अल्लाह का शुक्र है, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर समीना, सबसे पहले आप ही से स्टार्ट करूंगी। PCOS का जो मसला इतना बढ़ता जा रहा है, हर दूसरा बंदा या हर दूसरी अगर लड़की से आप बात करते हैं, खातून से बात करते हैं, तो हर घर में ये मसला आ रहा है कि एक बच्ची आपकी PCOS का शिकार होती है, इर्रेगुलर जो आपका एक माहवारी आती है उसका शिकार हो रही होती है। क्या वजह है? सबसे पहले तो बताइए PCOS होता क्या है? बेटे, इस पे बहुत अरसे से रिसर्च चल रही है। जब मैं बहुत यंग थी और मेडिकल स्टूडेंट थी, उस वक्त से ये हम एक स्टीन लिवेंथॉल सिंड्रोम हम इसको कहा करते थे। बहुत पुरानी औरतों को भी, लेकिन बहुत रेयरली ये होता था, बहुत रेयर होता था कि किसी को हो गया। अच्छा, पहले ज़माने में होता था? पहले भी होता था, बट बहुत कम था। हाँ, और उसमें सबसे पहले उन्होंने कहा जी ओवरी की वेज रिसेक्शन कर दें। वो एक वेज रिसेक्शन में तकरीबन 1/3 ओवरी वो निकाल देते थे, और वो कभी कभी वो इफ़ेक्टिव हो जाती थी, क्योंकि स्ट्रोमा एक्चुअली जो उसका टिश्यू होता है अंदर, स्ट्रोमा, उसको कम करने की ज़रूरत है, क्योंकि वहाँ से मेल हार्मोन पैदा होता है। तो वो जब स्टीन और लिवेंथॉल 2 भाई थे शायद, तो उन्होंने जब ये सर्जरी निकाली तो कुछ पेशेंट्स इंप्रूव होने शुरू हो गए। लेकिन किसी को समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या है, डिजीज़ क्या है और क्यों होती है। अभी तक किसी को कुछ समझ नहीं है कि ये डिजीज़ क्यों हो रही है और इतनी ज़्यादा क्यों फैल रही है। आपने जो शरह बताई है, हमें तो इससे ज़्यादा देखने को मिलती है। इससे ज़्यादा है वैसे शरह। हाँ, तो हर बच्ची को, बेशक वो मोटी है या पतली है, some element of polycystic is there। अच्छा, तो उसमें अब ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए एक चैलेंज है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़, क्योंकि मैं इनफर्टिलिटी से डील करती हूँ। मैं लेप्रोस्कोपिक हिस्टेरोस्कोपिक सर्जन जो हूँ, मैं ज़्यादातर इनफर्टाइल पेशेंट्स जो होते हैं जिनको औलाद
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابھی نہیں دی ہوتی تو ان میں میں ڈیل کرتی ہوں. اور یقین کریں کہ جو ینگ بچیاں آتی ہیں میجورٹی کو پی سی او ایس ہاں اس کا پرابلم ہوتا ہے. اب یہ دو چیزیں ہیں, ایک پی سی او ڈی ہے پالیسسٹک اوویرین ڈیزیز, اور ایک ہے پی سی او ایس جو کہ ایک سنڈروم ہے. اوکے, اور دونوں میں فرق کیا ہے سنڈروم اور ڈیزیز میں؟ کہ آپ اگر صرف پالیسسٹک اووریز نظر آ رہی ہیں الٹرا ساؤنڈ پہ تو وہ ہے پالیسسٹک اوویرین ڈیزیز. اوکے, لیکن سنڈروم میں آپ کو انسولین ریزسٹنس ہو جاتی ہے, آپ کا کارڈیو واسکولر سسٹم ڈسٹرب ہو جاتا ہے, بلڈ پریشر, کولیسٹرول, یہ ساری چیزیں ایڈ ہونی شروع ہو جاتی ہیں, بہت زیادہ پرابلم ہو جاتی ہے. اور جب یہ بچیاں اپنی مڈل ایج کو پہنچتی ہیں تو دے آر مور پرون کہ ان کو بلڈ پریشر ہو جائے, ان کو شوگر ہو جائے, ان کے اور اینڈوکرائن پرابلمز ہو جائیں, تو یہ ایک پورا سنڈروم بن جاتا ہے. اوکے, تو یہ یہاں پہ یہ جوانی تک پالیسسٹک اوویرین ڈیزیز نہیں رہتی ہے, اس کی کہانی بہت آگے تک گاٹ جاتی ٹو ہے. نو کہ 10 سال کی بچی کو بھی پی سی او ایس ہو رہا ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ جب بچی پیدا ہوتی ہے تو اووریز کے اندر ایگز اللہ سبحانہ تعالیٰ ڈال کے بھیجتے ہیں, اس کے بعد وہ ڈومنٹ پڑی رہتی ہیں, ان ایکٹیو پڑی رہتی ہیں. جب برین میچیور ہوتا ہے وہاں سے ایف ایس ایچ ایل ایچ ریلیز ہوتا ہے اور اووری میں سے فالکل بنتے ہیں اور ایگ ریلیز ہوتے ہیں. لیکن اگر بچی کا دماغ جلدی میچیور ہو رہا ہے, آپ یقین کریں کہ ہمارے پاس 7 ایئرس کی بچی جو ہے وہ بھی منتھلی ریگولیرٹی اس کی شروع ہو گئی ہوتی ہے, اور 7, 8, 9, 10 اب 14, 15 تک تو کوئی ہی بچی جاتی ہے, بیکاز سوشل میڈیا اور انفارمیشن اتنی زیادہ ہے کہ برینز بہت جلدی میچیور ہو رہے ہیں. جب برین میچیور ہوتا ہے تو پیچیوٹری میچیور ہوتی ہے, وہاں سے فالکل سٹیمولیٹنگ ہارمون, لیوٹنائزنگ ہارمون, وہ سارے سیکریٹ ہوتے ہیں. تو جب اووری ایکٹیو ہو گئی ہے تو پھر پی سی اوز کا بھی جو ریشو ہے وہ ارلی پی سی اوز ہونا شروع ہو جائیں گے, جو پہلے کہیں جا کے 14-15 سال کی عمر میں ہوتے تھے, تو یہ پرابلم بڑھتی ہی جا رہی ہے. تو اس کا حل جو ہے وہ بھی ہم میڈیکل سائنس میں کیا حل ہے اس پر بھی بات کریں گے. حکیم صاحب کی طرف چلتے ہیں, بیکاز ہم یہ اس لیے دونوں سیگمنٹس لے کر آ رہے ہوتے ہیں کہ بہت سے لوگ حکمت کے اوپر بھروسہ کر رہے ہوتے ہیں, ان کو ٹرسٹ ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں جی ہم نے ڈاکٹرز کے پاس نہیں جانا ہے, ہم نے حکمت کی طرف جانا ہے, ہم نیچرل طریقے سے علاج کروانا چاہتے ہیں. تو ان کے لیے بھی علاج ہم لے کر آتے ہیں, اور جو میڈیکل سائنس کو مان رہے ہوتے ہیں, جو ڈاکٹرز کے پاس جانا چاہتے ہیں, ہم اس سائڈ کو بھی پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں, وہ سائڈ بھی آپ کو دکھا رہے ہوتے ہیں کہ اس میں آپ نے کس طرح لے کر چلنا ہے ٹریٹمنٹ کو. تو حکیم صاحب کی طرف چلتے ہیں. حکیم صاحب, یہ مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے, تو حکمت میں بھی کیا پی سی او ایس کا پرابلم کا جو حل ہے وہ موجود ہے؟ جی بہت شکریہ آپ کا. ہربل پر لوگوں کو نیچر کی طرف لانے کے لیے آپ ہمیں یہاں پہ بلاتے ہیں, اور کچھ ریئلٹیز ہوتے ہیں جو ہم بتانا چاہتے ہیں. یہ بہت مت ہوتی ہے کہ حکمت کے اندر فلاں مرض کا علاج نہیں ہے, نہیں ایسی کوئی بات نہیں, بلکہ میں آپ کو یوں کہوں کہ اگر کوئی پیتھی یہ کہے کہ ریزن از ان نون, بٹ طب کے اندر اس کی ریزن موجود ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارا جو تشخیص کا نظام ہے وہ انٹائرلی ڈیفرنٹ ہوتا ہے باقی پیتھی سے. ہمارا جو پیرامیٹرز ہیں تشخیص کرنے کے وہ انٹائرلی ڈیفرنٹ ہے باقی چیزوں سے. جیسے آپ پی سی او ایس کی بات کرتے ہیں تو ہم اس کو کلاسیفائی کرتے ہیں کہ اس خاتون کو پی سی او ایس ہے, لیکن اس کے ساتھ کس وجہ سے, کیا یہ رطوبات کی زیادتی سے ہو رہا تھا جس کی وجہ سے اوبیز بھی ہو رہی تھی اور اسے میں سے بالکل نہیں آئے تھے, کیا یہ سردی اور خشکی کی وجہ سے ہو رہا تھا جس کی وجہ سے اس کے اینڈروجن ہارمون بہت زیادہ چلا گیا اور اس کے بعد اس کو بہت ہیوی پیریڈز ہونے شروع ہو گئے, کیا اسے گرمی کی زیادتی کی وجہ سے ہو رہا تھا جس کی وجہ سے اس کا پروجسٹرون ہارمون جو ہے وہ ڈاؤن ہو گیا اور اس کی وجہ سے بہت پینفل پیریڈز ہونے شروع ہو گئے اور ساتھ اس کو پی سی ایس ہو گیا. سم ٹائم ہمارے پاس ایسی بھی خواتین آتی ہیں جن کا یوٹرس بہت انلارج ہو چکا ہوتا ہے, اینڈومیٹروسس ہوتا ہے, پلس اس کے ساتھ اس کا پی سی ایس بھی ہوتا ہے. تو ان سب چیزوں کا ہم اپنی طب کی میازم کے مطابق جب تشخیص کرتے ہیں اور اس میازم جب علاج کرتے ہیں تو انفرٹیلٹی 100% ٹھیک ہوتی ہے, پی سی ایس 100% ٹھیک ہوتے ہیں اور دوبارہ ریاکر بھی نہیں کرتے. ٹھیک ہے, تو کیا کیا ایسی چیزیں ہیں جو لے کر آئے ہیں آپ پی سی او ایس کے؟ فرسٹ آف میں جیسے اس کو کلاسیفائی کیا, سب سے ہم کہتے ہیں رطوبات یا بلغم کی زیادتی سے جب ہوتا ہے تو ایسی خواتین اکثر موٹاپے کا شکار ہوتی ہیں, اور یہی ہوتے ہیں جن کو آپ انسولین ریزسٹنس کے پیشنٹ کہتے ہیں. ان کو اول میں پیریڈز ہوتے ہی نہیں ہیں. اب ان کے لیے ہمارے پاس طب کے اندر ایک کمال کی حرب ہے, اگر سنگل وہ ریمیڈی دی جائے تو الحمدللہ ان کے مینسز نہ صرف آنا شروع ہو جاتے ہیں بٹ وہ ریگولر بھی ہوتے ہیں. اور وہ کیا ہے, وہ کالا دانہ جس کے بارے میں کہا گیا کلونجی,
मैं कहूँगा अगर ख़वातीन के लिए कोई सिंगल रेमेडी हो सकती है दुनिया के ऊपर जो उनके पीरियड्स को रेगुलर कर सकती है, जो उनके पीरियड्स को जो नहीं हो रहे थे उसको रेगुलर करती है विदाउट एन हार्मोनल मेडिसिन, दैट इज कलवंजी। कलवंजी अगर हम इसको, मैं इसको मजीद इफेक्टिव करने के लिए मैं इसको 2 मेडिसिन और इसमें ऐड कर देता हूँ। एक है कलवंजी, ठीक है, और सेकंड हमारे पास है मेथी दाना, और तीसरी चीज हमारे पास है सिनेमन, जिसे हम दालचीनी कहते हैं। इन 3 चीजों को बराबर वजन में लेके पाउडर करके रख लें, और 1 चाय वाला चम्मच रात को गर्म पानी 1 कप हो उसमें डाल दें, सोक कर दें, सुबह उसको जस्ट उसे फिल्टर करके पी लें। आप चंद हफ्ते इसको रेगुलर इस्तेमाल करें। अगर मैं तो यूँ कहता हूँ कि 3 माह तक इसे रेगुलर इस्तेमाल किया जाए और साथ अपनी डाइट को कंट्रोल किया जाए, तो ऐसी ख्वातीन का वेट कम हो जाता है, उनके पीरियड्स रेगुलर होना शुरू हो जाते हैं, और उनका एंड्रोजन हार्मोन्स भी नॉर्मल पे आ जाता है, फीमेल हार्मोन्स भी रेगुलर हो जाते हैं। ठीक है, की बेटी है और वो कह रहे हैं 1 महीने में 2-2 3-3 दफ़ा हो रहे हैं। जी बेटे ऐसे ही है, ये एक बहुत कोऑर्डिनेटेड सिस्टम होता है जिसमें कि एवरी मंथ जो मंथली रेगुलरिटी है उसमें क्या होता है कि यूट्रस की जो लाइनिंग होती है ना वो उतर के गिरती है। वो एक तरह का बेड होता है जो आने वाले बच्चे के लिए यूट्रस बना के रखता है कि मैं तैयारी करके रखूं, बेबी आने वाला है। जब एग रिलीज नहीं होता पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज में, तो हार्मोन्स तो इरेगुलर हैं, प्रोजेस्टेरॉन की बड़ी शदीद कमी है, क्योंकि प्रोजेस्टेरॉन वहीं से बनता है जहां से एग रिलीज हो रहा है। अगर वहां पे एग रिलीज नहीं हो रहा तो प्रोजेस्टेरॉन की कमी हो गई। अब हार्मोन्स तो गड़बड़ हो गए, प्रोजेस्टेरॉन, ईस्ट्रोजन, काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो गई। वो जैसे कह रही थी कि उसको मेडिसिन भी दे रहे हैं, दवाई खा रहे हैं, बट उसका कोई फायदा नहीं हो रहा। अब मुझे नहीं पता वो कौन सी दवाई खा रहे हैं। कह रही हूँ कि उसके लिए उनको क्या इलाज कराना चाहिए, अब उनको किस साइड पे जा सकते हैं? उन्होंने ना एज बताई ना ये बताया कि वो मैरिड है। 20 ईयर्स। अच्छा, तो उसके लिए तो बहुत ज़रूरी है कि वो अपना लाइफस्टाइल चेंज करें, ठीक है, और कोई टेस्ट वगैरह भी कराएं। नींद बहुत ज़रूरी है बेटे। नींद ठीक है। इशा से लेके तहज्जुद तक ये हार्मोन पैदा होता है जो ओवरी को कंट्रोल करता है, तो इसलिए वो बहुत ज़रूरी है। मेलाटोनिन उस हार्मोन को कहते हैं। अपनी नींद के टाइम बिल्कुल सही करें, फिजिकल एक्सरसाइज करें, जंक फूड बंद करें, और डॉक्टर के पास जाएं, वो उसको एक ऐसा खूबसूरत सा हार्मोन का कॉम्बिनेशन देंगे जिससे कि एंड्रोजन्स कंट्रोल हो जाएंगे और रेगुलरिटी भी आ जाएगी। तो उसके लिए डॉक्टर से रब्ता करना मेरे ख्याल से बहुत ज़रूरी है अगर इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है आपको। तो हकीम साहब, आपके पास इसका कोई नुस्खा है जो उन्होंने प्रॉब्लम बताई है? जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ किया ना, हमारी तिब के अपना पैरामीटर्स होते हैं और अब उस बेस के ऊपर हम इसको एनालिसिस करते हैं, उसके मुताबिक फिर हम इसका इलाज करते हैं। तो तिब के मुताबिक ये जो प्रॉब्लम्स आ रही है, 1 माह में 2 दफ़ा 3 दफ़ा इवन 4 दफ़ा तक के पीरियड्स का हो जाना, ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे किसी खातून को पेचस लग गया। नॉर्मली तो 1 दफ़ा स्टूल पास होने दिन में 4 दफ़ा हो रहा है। तो प्रॉब्लम क्या है? दरअसल तिब के मुताबिक सफरा की ज़्यादा हो जाती है, एंड्रोजन हार्मोन ज़्यादा हो जाता है, प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन कम हो जाता है। ऐसी खातून के अंदर ब्लड आता है वो क्लॉटेड होता है, ब्लैक इन कलर होता है, पेनफुल होता है, उनको ब्लड कम और पेन ज़्यादा होती है। तो इसके लिए हमारे पास बड़े नेचुरल जो हर्ब्स हैं, जस्ट अगर वो इस्तेमाल की जाए तो बिल्कुल नॉर्मल भी होता है, पेनलेस भी होता है और फ्री भी होता है। उसमें हमने लेना क्या है? मलट्ठी, ग्लिसराइजा। अच्छा। आपने ये लेना है 1 हिस्सा, प्लस उसके साथ हमारे पास दूसरी चीज़ है ये रेवन खताई, और तीसरी चीज़ हमारे पास है सुहागा, जिसे आप बोरिक्स कहते हैं। ये 3 चीज़ें बराबर वजन में लेके इनको ग्राइंड करके और 500 मिलीग्राम के कैप्सूल सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल किया जाए तो ये मरीज़ा 3 माह के इलाज से परमानेंटली ठीक हो जाती हैं। इसके साथ ये होता है कि इनका जो फोलिकल्स अंडर साइज चला गया था वो ठीक हो जाएगा। इसके अब देखेंगे कि ना सिर्फ इनको ओपीसीएस होता है बल्कि इनका यूट्रस भी इनलार्ज कर चुका होता है, बल्कि यूट्रस होते हैं इनके साथ इनके। दैट्स वाई इनका पेल्विक एरिया इतना पेन होता है और थोड़ा सा वो फूला हुआ भी होता है, इनको नज़र आता है। बैक पेन प्रॉब्लम होती है। ये सारे सिम्टम्स जो हमारे पास लेके आती हैं, लेकिन हम फिर उनको कहते हैं कि आपने तमाम गर्म चीज़ें जैसे पालक साग, मेथी है, बहुत ज़्यादा फास्ट फूड्स हैं, ये सब बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स हैं, हम सब चीज़ें इनको बंद कर देते हैं और अल्कलाइन डाइट पे इनको जब लेके जाते हैं तो इनका ये प्रॉब्लम 100% ठीक हो जाता है। चलें जी, क्या बात है कि आपके पास दोनों ऑप्शंस मौजूद हैं। आप जो भी ऑप्शन अडॉप्ट करना चाहे आप वो कर सकते हैं। एक और कॉलर है राबिया, उन्होंने हमें कॉल किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है, ठीक हूँ। मुझे क्वेश्चन करना था एक डॉक्टर से। राबिया, थोड़ा सा ऊंचा आप बोलेंगी क्योंकि हम आपको सुन नहीं पा रहे हैं सही तरीके से। अब आ रही है? जी जी आ रही है आवाज़। मैंने कहा मेरा क्वेश्चन था डॉक्टर से।
जी जी, वो पूछें डॉक्टर साहिबा से सवाल। जी मैं 18 की हूँ, 18 साल की हूँ और मुझे कोरिया है, ठीक है, तो इसका कोई नुस्खा बता दें, क्या है, क्या करें? ठीक है। 18 इयर्स की हैं और लुकुरिया है वो कह रही हैं मुझे, तो इसका कोई मसला बेटे है? इसका मुझे जो समझ आई है वो ये है कि वेजाइनल सिक्रीशंस इनकी ज़्यादा हैं। ओके, तो उसके लिए फिर यही देखना पड़ेगा। अल्ट्रासाउंड तो बहुत ज़रूरी है कि यूट्रस में कोई पॉलिप वगैरह तो नहीं है, कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, आपको एग्जामिन करने की ज़रूरत है। और एक अल्ट्रासाउंड तो बहुत ही ज़रूरी है। यूट्रस की जो लाइनिंग है अगर वो थिक हो या उसमें कोई पॉलिप हो तो वो बहुत ज़्यादा सिक्रीशंस प्रोड्यूस करता है। और फिर जब ज़्यादा सिक्रीशंस प्रोड्यूस होती हैं तो उसमें जरासीम भी ट्रैवल करते हैं और वो फिर इन्फेक्टिव हो जाता है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप एक अल्ट्रासाउंड करवाइए और अपनी गायनेकोलॉजिस्ट जो लोकल हैं उनसे मिलें, वो आपको एग्जामिन करके बताएंगी कि ये इन्फेक्टिव है या नहीं है। अगर आपको स्मेल है और उसमें इरिटेशन है तो यकीनन उसमें कोई फंगस या उसमें कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। अगर वो स्मेल या इरिटेशन नहीं है तो फिर अल्ट्रासाउंड से पता चल जाएगा कि इसका आगे फर्दर क्या फर्दर क्या ट्रीटमेंट करना लेकर चाहिए। चलना है। ठीक है हकीम साहब, आपके पास इसका कोई नुस्खा है लुकुरिया के हवाले से? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास, जैसे कि भी डॉक्टर साहब बता रही थी, पहले तो एनालिसिस कर लिया जी ना। इस खातून से पूछिए क्या ये इनको जो लुकोरिया जो वाटर पास हो रहा है बिल्कुल वाटरी है, विदाउट स्मेल है, बहुत प्रोफ्यूज है, इवन कि उनकी एड़ियों तक चला जाता है। हमारे पास ऐसे केसेस भी आते हैं उनको पैड यूज़ करना पड़ता है, बट देयर इज़ नो स्मेल, देयर इज़ नो पेन, देयर इज़ नो ब्लड। तो उसके लिए हमारी जो अद्वियात होती है वो हम उसमें ज़्यादा सिर्फ ये है कि सुपारी पाक है, हम कहते हैं आप बाजार बनी बनाई ले लीजिए और आधा ग्राम सुबह शाम इस्तेमाल कीजिए तो आपका ये सिम्टम 100% क्लियर हो जाएगा। लेकिन अगर वो स्मेली है जिसका बैक्टीरियल इन्फेक्शन वहाँ पर आ गया है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा वर्म पैदा हो चुका है, तो उसके फिर आपको अलग मेडिसिन लेनी पड़ती है। और उसके लिए हमारे यहाँ ज़्यादा ये चलती है सब्ज़ इलायची, ज़ीरा सफ़ेद और सौंफ। ये 3 चीज़ों का कहवा है, ये बना के सुबह शाम इस्तेमाल करें तो ना सिर्फ इससे पासाना बंद हो जाते जिसकी वजह से स्मेल आ रही थी और वो उनको जो पेन हो रही थी वो भी क्लियर हो जाता है और उसकी जो इन्फेक्शन है और स्मेल है वो इंटरली क्लियर हो जाती है। लेकिन उसके लिए गर्म चीज़ें टोटल बंद करनी पड़ेंगी, फास्ट फूड खास तौर पे। ठीक है जी, पीसीओएस का प्रॉब्लम क्या है, किस तरह इसको ट्रीट किया जाना चाहिए, उसके ऊपर हमने बात की। हकीम इसहाक साहब हमारे साथ मौजूद थे, डॉक्टर समीना हक ने हमें ज्वाइन किया था। डॉक्टर साहबा बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मैं छोटी सी ये करना चाहती हूँ कि जब बच्चियों की शादी होती है और फिर वो प्रेग्नेंट नहीं हो रही होती तो कई दफ़ा हमें सर्जिकल ट्रीटमेंट करना पड़ता है। सर्जिकल ट्रीटमेंट में हम इसको ओवेरियन ड्रिलिंग कहते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ 4 पॉइंट्स के ऊपर हम उसका जो स्ट्रोमा, वो जो उसका अंदर जहाँ से एंड्रोजन प्रोड्यूस हो रहा है, वहाँ पे हम 4 जगह पे 4 मिलीमीटर 4 सेकेंड्स के लिए हम उसको कॉटराइज करते हैं। ताकि एंड्रोजन प्रोड्यूसिंग टिश्यू जो है वो थोड़ा सा कम हो जाए और ओवरी का वो जो ऊपर होल चढ़ा हुआ है जो एग को रिलीज ही नहीं होने दे रहा, उसमें फिर हम जो फॉलिकल होते हैं उनको पंक्चर करते हैं कि उसमें से हार्मोन्स निकल जाएं। ठीक है। और फिर वो बच्चियां जो हैं उनकी वो हाइलिनाइजेशन, वो जो पूरा कैप्सूल है वो पतला होना शुरू हो जाता है। जहाँ से हमने वो फॉलिकल्स को पंक्चर किया होता है वहाँ से फिर ओवुलेशन होनी आसान हो जाती है। ठीक है कि आप ये मत समझे कि अगर आपको पीसीओएस का प्रॉब्लम है तो आप कंसीव नहीं कर सकते हैं या आप बांझपन का शिकार हो गए, ऐसा नहीं है। अच्छा, अगर आप ट्रीटमेंट कराएंगे, अच्छे डॉक्टर के पास जाएंगे तो ये प्रॉब्लम हल होगी और आप कंसीव भी कर सकते हैं, प्रेगनेंसी भी हो सकती है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, थैंक यू सो मच। आप आई, हकीम साहब आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप भी आए। अगर आप टाइम देंगे तो ये जैसे ही देखते हैं कि ये बांझ खातून हो गई हैं या हम क्या औलाद नहीं हो सकती और बेचारे, अब इसका कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट जो कहते हैं ये हमारी दवा है मखसूस इस मर्ज़ के लिए, दैट इज़ अ वेरी रॉन्ग। जैसे मैंने आपके सामने इसको ऊपर एलेबोरेट किया, आप उसकी रूट काज की तरफ जाएं। ठीक है, ये इनफर्टिलिटी इज जस्ट अ सिम्टम, इट इज़ नॉट अ काज ऑफ इनफर्टिलिटी। आप रूट उसको क्लियर करें। हर्बल के अंदर 100% इसका इलाज है। मैंने थाउजेंड्स ऑफ पेशेंट का इलाज किया और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हुई। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आप दोनों का कि आप आए। ब्रेक लेते हैं, यहाँ पे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, कुछ अब टेक्नोलॉजी के हवाले से बात कर लेते हैं। टेक्नोलॉजी ने ज़िंदगी के तकरीबन हर शोबे को ना बहुत ज़्यादा मुतासर किया है, चाहे वो हमारी तालीम का शोबा हो, कारोबार का, सेहत या हमारी रोज़मर्रा के मामलात हो। अब ये स्किल्स लोगों को ख़ुद मुख्तारी से सीखने और मुख्तलिफ़ अंदाज में इल्म हासिल करने की आज़ादी देते हैं, जिससे उनकी मुआशी तरक्की भी होती है और समाजी अंदाज भी उनका वो भी इस्तेहकाम पाता है। अब डिजिटल स्किल्स रखने वाले जो अफराद हैं ना, उनके लिए रोज़गार के वसी मौक़े मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर कि आजकल ज़्यादातर आपको पता है जॉब्स वो कंप्यूटर, इंटरनेट या मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर्स के इस्तेमाल की महारत मांगती हैं, जैसे डाटा एंट्री है, ग्राफिक डिज़ाइनिंग है, डिजिटल मार्केटिंग है, प्रोग्रामिंग है, फ्रीलांसिंग है। अब ये वो तमाम स्किल्स हैं जिनकी डिमांड मार्केट में बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। इसी तरह दौरे जदीद में कामयाब कारोबार के लिए डिजिटल स्किल्स की अहमियत के लिए पहले कहीं से ज़्यादा वो बढ़ती जा रही है, क्योंकि ये जो कारोबार है ना, ये आलमी सतह तक रसाई पाता है, बेहतर कस्टमर सर्विसेज होती हैं, कारकर्दगी में इजाफा होता है, अब जिससे फिर आपको बेनिफिट भी ज़्यादा होता है, मुनाफा भी ज़्यादा होता है। तो आज का हमारा मौजू, आज का हमारा टॉपिक यही है कि आज के दौर में हमने डिजिटल स्किल्स को किस तरह सीखना है, कौन कौन सी सीखनी है और वो हमें किस तरह फ़ायदा दे सकती है। तो इस पर बात करने के लिए इमरान चीमा हैं, बिज़नेस एक्सपर्ट हैं, उनको आज हमने दावत दी है, वो स्टूडियोज़ में मौजूद है, उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। इमरान, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? थैंक यू वेरी मच, मैं ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। इमरान, डिजिटल स्किल्स के ऊपर आज हमने बात करनी है। डिजिटल मीडियम कह लें, डिजिटल मीडिया, सॉफ्ट स्किल्स, ये बहुत ज़्यादा आजकल हम सुन रहे हैं जी, आपको ये सीखनी चाहिए, लेकिन ये कोई नहीं बताता कि सीखनी क्या है, किस तरह की स्किल्स सीखनी है, डिजिटल स्किल्स होती क्या है, ज़रा ये पहले बताएं हमें। अच्छा, आज से कुछ साल पहले तक तो डिजिटल स्किल्स जो है वो सिर्फ समझा जाता था कि जो आईटी से रिलेटेड जो काम है, जैसे प्रोग्रामिंग हो गया, वेब डेवलपमेंट हो गया, डिज़ाइनिंग है या डिजिटल मार्केटिंग है और एसईओ है, इस तरह के कुछ 4-5 स्किल सेट थे, वही समझा जाता था डिजिटल स्किल्स यही हैं, सॉफ्ट स्किल्स यही हैं। अच्छा। लेकिन कोविड ने आके ना थोड़ा दुनिया के बिजनेसेस के डायनामिक्स चेंज कर दिए हैं। अब बहुत सारे बिजनेसेस जो है वो रिमोट कल्चर पे शिफ्ट हो गए हैं, उनके एम्प्लॉइज़ जो है वो रिमोटली काम करते हैं, तो बहुत सारी और इंडस्ट्रीज़ के अंदर और बहुत सारी और फील्ड्स के अंदर और तरह की जॉब्स जो है ना, वो भी अब डिजिटल इसी फॉर्मेट में आ गई हैं। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, अगर आप पहले ही समझा जाता था कि अगर मेरे पास आईटी की डिग्री नहीं है तो मैं ऐसा कोई स्किल नहीं सीख सकता, ना मैं अपने सर्विसेज को एक्सपोर्ट कर सकता हूँ इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। बट अब जो है ना, अब जैसे कि आप सिंपल बीए के जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने बीए किया है, कोई एमबीए किया है, कोई एसीसीए किया है, वो भी सीख सकते हैं। जैसे कि बुक कीपिंग की सर्विस है। अच्छा। अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल आता है, आप एक्सेल के एक्सपर्ट हैं, तो बहुत ज़्यादा जॉब्स है एक्सेल की, क्योंकि एक्चुअली में हर स्टार्टअप को और हर बिज़नेस को अकाउंट्स में और अपने दूसरे कामों के लिए चाहिए होते हैं। अगर इसी तरह जैसे कि टैक्स रिटर्न्स फाइलिंग के लिए लोगों को एक्सपर्ट्स चाहिए होते हैं, जो यहाँ बैठ के उनके इंटरनेशनल क्लाइंट्स को सर्व करते हैं और उनके लिए वो पेपर्स रेडी करते हैं, डॉक्यूमेंट्स रेडी करते हैं और टैक्स फाइलिंग में हेल्प करते हैं, क्योंकि आजकल हर चीज़ ऑनलाइन चली गई है। तो जो उसके काम करने वाले भी हैं वो भी रिमोटली बैठे हुए हैं। तो बहुत सारी और भी है, कंटेंट राइटिंग है, वॉइस ओवर आर्टिस्ट बहुत हैं। अगर आप बोलना अच्छा आता है, आवाज़ अच्छी है, तलफ़ुज़ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो आप और वॉइस ओवर आर्टिस्ट में बहुत ज़्यादा पैसे हैं, बड़ा रेवेन्यू है इसमें। आई नो सम, मतलब सम पर्सनालिटी कह लें आप उनको, कि उनकी आवाज़ इतनी है ना, वो लाखों रुपए कमा रहे हैं सिर्फ वॉइस ओवर्स करके। यस। और अगर आपको फिर ये इसमें एक दूसरा एंगल ये है कि ये सारी स्किल्स जो हैं ये आपको इंटरनेशनल एक्सेस है, क्योंकि कुछ मार्केट प्लेसेस हैं, प्लेटफॉर्म्स हैं ऐसे कि उनके थ्रू आप अपने इंटरनेशनल क्लाइंट्स को अप्रोच कर सकते हैं। फिर आजकल लिंक्डइन है, फेसबुक है, देयर आर लॉट ऑफ मीडियम्स जिसके थ्रू आप अपने आप को मार्केट कर सकते हैं। तो डिजिटल स्किल्स जो हैं वो सिर्फ जो है उनकी बाउंड्री जो है वो सिर्फ आईटी से रिलेटेड नहीं रही, अदर सेक्टर्स जो हैं या अदर जॉब सेक्टर्स जो है वहाँ भी जो रिमोट काम करना है वो अब इसी डोमेन में आ गया है। और बहुत सारे हमारे इवन अभी रिसेंटली लॉयर्स जो हैं, लॉयर्स इवन अब जो हैं अपनी इंटरनेशनल क्लाइंट को हंट करते हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म्स
فار ٹیکس ریٹرن فائلنگ کے لیے اور کچھ اور ڈاکومنٹس جیسے پیٹنٹ کسی نے فائل کرنا ہے یا کسی کو اگر کوئی ٹریڈ مارک چاہیے تو یہاں بیٹھ کے وہ یو ایس اے کے کلائنٹ کو ابھی ہمارا ریسنٹلی ایک ہائی کورٹ میں سیشن تھا 1 سے 1.5 ہفتہ پہلے تو وہ سارے انٹرنیشنل لائرز ایسوسیشن کے ساتھ تھا تو ان کو ہم نے یہی گائیڈ کیا ہے کہ آپ نے کیسے اپنے آپ کو ایکسپوز کرنا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں. تو ہر فیلڈ میں ایون سمپل ایف اے بی اے کے جو اسٹوڈنٹس ہیں اگر وہ اپنے آپ کو پلان کر کے ڈیجیٹل اسکلز کی لرننگ میں کو لرن کرنا شروع کر دیں اور دیکھیں کہ وہ کس میں اچھا کام کر سکتے ہیں تو وہ اس میں بہت اچھا آ سکتے ہیں. مطلب اس میں ضروری نہیں ہے کہ جی آپ نے آئی ٹی کی ڈگری لی ہوئی ہے, آپ نے آئی ٹی پڑھا ہے تبھی آپ ڈیجیٹل سکلز جو ہیں وہ سیکھ سکتے ہیں, یہ اس طرح کا کوئی بھی سکل سیکھ سکتے ہیں. یہ اب وہ ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں رہا ہے. آپ نے کچھ بھی کیا ہے نا, آپ اسکل سیکھ لیں, آپ اپنا جو کریئر ہے وہ اچھے طریقے سے پرسو کر سکتے ہیں. اس میں ایک میں ایڈیشن کرنا چاہوں گا, میڈیا پریزنٹرز, ٹھیک ہے, دے آر سیلنگ ویری گڈ وہ اپنی سروسز کو, کیونکہ جتنی بھی بڑی کمپنیز ہیں اب تھوڑا سا اے آئی نے اس کو ڈسرپٹ کیا ہے لیکن ابھی اسٹل اے آئی وہ ہیومن ٹچ نہیں دیتی. تو جتنے اچھے میڈیا پریزنٹرز کو میں بھی جانتا ہوں کچھ لوگوں کو, وہ انہوں نے وہ ایسے پلیٹ فارمز پہ اپنی سروسز دیتے ہیں جو کہ انٹرنیشنل کمپنیز ہیں, ان کو اپنی پروڈکٹس پروموٹ کرنے کے لیے چھوٹی شارٹ ویڈیوز چاہیے ہوتی ہیں اور وہ ان کا اسکرپٹنگ کرتے ہیں, پھر ان کی پروڈکشن کرتے ہیں, ریکارڈنگ کرتے ہیں, دین آپ اس کو سیل کرتے ہیں. عمران, ڈیجیٹل سکلز صرف بزنس کے لیے امپورٹنٹ ہے یا پھر اگر آپ جاب بھی کر رہے ہیں تو تب بھی آپ سیکھ کر اور اس کریئر میں بھی آپ پرسو کر سکتے ہیں اور مزید اس کو بہتر کر سکتے ہیں؟ مطلب بالفرض کہ میں اگر جاب کر رہی ہوں تو میں بھی ساتھ ساتھ ڈیجیٹل سکلز سیکھ کے اپنی جاب کو مزید بہتر بنا سکتی ہوں, یا کوئی بزنس مین ہی اس کو اچھے طریقے سے لے کر چل سکتا ہے؟ اب زیادہ تعداد جو ہمارے معاشرے میں ہماری سوسائٹی میں جو بچے ہیں وہ زیادہ تر یہی کر رہے ہیں کہ وہ جاب بھی کر رہے ہیں, صحیح ہے, اور پھر ساتھ میں اپنی اسکلز کو بھی سیل کر رہے ہیں. انٹرنیشنل مارکیٹ میں کیونکہ ٹائم زون کا بھی ڈفرینس ہوتا ہے تو ان کو یہ بھی پرابلم نہیں ہوتی اگر وہ ڈے ٹائم میں یہاں جاب کر رہے ہیں, شام کو رات کو وہ اپنا ایکسٹرا ٹائم لگا کے تو وہ اور مزید اپنی ارننگ کو میکسیمائز کرتے ہیں. یہاں پہ دو طرح کا, پہلے کچھ ٹائم پہلے تک صرف یہی جو ہے وہ کلچر تھا کہ زیادہ تر کلائنٹس جو ہیں یا انٹرنیشنل مارکیٹ سے جو کلائنٹس ہیں وہ آپ کو ایک ون ٹائم پیمنٹ کرتے تھے اور آپ سے ایک سرٹن ٹاسک وہ کرواتے تھے. ٹھیک ہے. پھر آہستہ آہستہ اس کی کاسٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے یا فور سم ادر ریزنز, اس میں کافی اور بھی ریزنز ہیں, تو اب زیادہ کلچر جو ہے وہ ریموٹ ہائرنگ پہ آ گیا ہوا ہے کہ اب پاکستان بیٹھے ہوئے بچے جو ہیں وہ یہاں سے بہت بڑی بڑی کمپنیز میں انٹرنیشنلی ان کے امپلائیز ہیں, کانٹریکچوئل امپلائیز ہیں اور ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور یہاں پہ وہ ایز اے جاب اس کو لے رہے ہیں اور سیلریز جو ہیں وہ ان کو ایوری منتھ جو ہے ڈالرز میں ان کے اکاؤنٹ میں آتی ہیں. کیا بات ہے. تو اب یہ والا کلچر زیادہ چل گیا ہے. پہلے تھا فکسڈ اماؤنٹ والا کلچر, تو دونوں ہی ہیں لیکن اب زیادہ جو ہے وہ ریموٹ ہائرنگ پہ کلائنٹ شفٹ ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, ریموٹ ہائرنگ یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ آپ بیٹھے ہوئے پاکستان میں ہیں, ڈالرز میں آپ کما رہے ہیں اور گھر بیٹھے ہوئے آپ کو کہیں جانا بھی نہیں پڑ رہا ہے. تو مجھے بتائیں, جو اس وقت خواتین ہمیں دیکھ رہی ہیں یا جو بچیاں ہمیں دیکھ رہی ہیں, ان کے لیے کس طرح کے سافٹ سکلز وہ سیکھ سکتی ہیں اور وہ گھر بیٹھ کر جو ہے نا وہ کما سکتی ہیں؟ دیکھیں لڑکیاں, پہلی تو بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ آج کل کے ڈیجیٹل ایرا کے اندر لڑکیاں اور لڑکوں کا کوئی ڈفرینس رہا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور ہر فیلڈ میں آپ فائٹر پائلٹ سے لے لیں اور آپ ہر جگہ پہ لڑکیاں اسی طرح ہی کام کر رہی ہیں. لیکن اگر پھر بھی آپ کو یہ علیحدہ علیحدہ اس میں کچھ دیکھنا ہو, لڑکیوں کے لیے اسپیسیفکلی بات کرنی ہو, اسپیشلی ہماری سوسائٹی میں جو لوگ بچیاں ہیں اور زیادہ باہر نہیں نکلتی, تو میرے خیال سے بچیاں زیادہ کریٹیو ہوتی ہیں. ہماری لڑکیاں جو ہیں وہ بہت زیادہ کریٹیو ہیں, ان کی وہ کریٹیو سائڈ زیادہ ہوتی ہے. پھر سوشل میڈیا کا استعمال, جہاں اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں وہاں اس کے بہت سارے فوائد بھی ہیں, کیونکہ اگر سوشل میڈیا آپ زیادہ اسکرول کرتے ہیں اور اگر آپ کی فیڈ اور آپ کی جو وہ ببل ہے وہ, کیونکہ سوشل میڈیا بھی ایک ببل میں ہی آپ کو کانٹینٹ دکھاتا ہے نا, آپ کی ببل اچھی ہے تو ڈیفینیٹلی پھر آپ جو ہے نا وہ پھر آپ کو اچھا کانٹینٹ ملے گا اور وہاں سے بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملتا ہے, بڑے آئیڈیاز آتے ہیں. تو میرے خیال سے جو کریٹیو سائڈ ہے نا اس کو بچیوں کو زیادہ ایکسپلور کرنا چاہیے, جس میں ڈیزائننگ آ جاتی ہے اور اینیمیشنز کا بہت دور ہے آج کل. اینیمیشنز میں بہت زیادہ کام ہو رہا ہے اور یہ نا یہ ون آف دا ایکسپینسو اسکل ہے. اچھا, اینیمیشن جو ہے نا یہ اتنا وہ نہیں ہے کہ آپ اس کو
لائٹ نہیں لے سکتے کہ یہ سستے میں ہو جائے گا یا ہو جائے گا, بڑا ایکسپینسو اسکل ہے. اور اس کے علاوہ ڈیزائننگ جو ہے وہ ایک بہت ہی کریٹیو عمل ہے. ویڈیو ایڈیٹنگ وہ آج کل تو ہر بندہ ہی سٹار ہے. ڈیجیٹل مارکیٹنگ بھی تو ہے نا, ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں دو طرح کا کام ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے آپ جس میں ایڈز وغیرہ رن کرتے ہیں کلائنٹ کے لیے اور وہاں سے آپ ان کے کلائنٹ کے لیے بزنس جنریٹ کرتے ہیں. سیکنڈ ہوتا ہے ان کا سوشل میڈیا مینجمنٹ کرنا. تو سوشل میڈیا مینجمنٹ جو ہے وہ بھی خواتین آرام سے گھر بیٹھ کرتی ہیں. میجورٹی ہمارے اس پورے لینڈسکیپ بزنس لینڈسکیپ کے اندر جو سوشل میڈیا مینیجرز ہیں وہ خواتین ہیں. دے آر ویری گڈ سوشل میڈیا مینیجر. اچھا لاسٹلی بس یہ میں پوچھنا چاہوں گی, ڈیجیٹل سکلز جو دیکھنے والے ہیں وہ سیکھ کہاں سے سکتے ہیں؟ کوئی پراپر انہیں ٹریننگ لینی چاہیے یا وہ یوٹیوب ویڈیو سے بھی سیکھ سکتے ہیں, آن لائن بھی سیکھ سکتے ہیں, یا کوئی کورس کرنا پڑے گا انہیں؟ دیکھیں ایک تو ٹریننگ تو مسٹ ہے. ٹھیک ہے. ٹریننگ کے بغیر یا پراپر سیکھنے کے بغیر تو یہ بات آگے نہیں بڑھ سکتی. لیکن ان میں سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ ہے کہ کہاں سے سیکھنا ہے. جی ہمارے یہاں پہ کورسز کے نام بہت زیادہ چل گیا, بہت زیادہ ہو گیا, تو یہ وہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ وہ کتنے کریڈیبل ہیں. ہمارے ایک تو ہمارا خود کا بھی ایک ہم ادارہ ہے جہاں پہ ہم پریکٹیکل لرننگز دیتے ہیں لوگوں کو, اور پریکٹیکل ایکسپیرینس کے اندر تو وہاں پہ بھی ہمارے ساتھ بھی وہ جڑ سکتے ہیں. اور بہت سارے لوگ اچھا کام کر رہے ہیں ان سے جڑ سکتے ہیں, کوئی اس میں قدغن نہیں ہے. لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ یہ دیکھیں کہ زیادہ پریکٹیکل لرننگ پہ فوکس کریں, کیونکہ تھیوری ہمیں یونیورسٹی سے بہت مل جاتی ہے اور باقی جگہوں سے بھی, تو پریکٹیکل لرننگ از ریئلی امپورٹنٹ. تو دیکھیں کہ جو لوگ پڑھانے والے ہیں ان کا پریکٹیکل ایکسپیرینس کتنا ہے, اور جس ادارے میں جا رہے ہیں وہ ادارہ پریکٹیکلی کیا کرتا ہے, کیا ان کا یہ پرائمری بزنس ہے, یہ ٹریننگز پرائمری بزنس ہے. برائی اس میں بھی کوئی نہیں ہے, پرائمری بزنس بھی بہت اچھا لوگ کر رہے ہیں. لیکن زیادہ بہتر ہے, میری اوپینین اس میں ہے, زیادہ بہتر ہے کہ آپ ایسے لوگوں سے جڑیں, ایسے اداروں سے جڑیں جن کا پرائمری بزنس ہے اور وہ اس بزنس میں سے ایکسپرٹس آ کے یہاں پہ آپ کو ٹرین کر رہے ہیں. وہ سب سے بہتر طریقہ ہوتا ہے ٹریننگ. یہ نہ ہو کہ آپ جو سیکھنے جا رہے ہیں وہ آپ ان کا پرائمری بزنس ہو, آپ سے وہ بزنس کر رہے ہو. تو یہ تھوڑی سی ٹیکنیکل چیزیں ہیں, ان کو بھی آپ لوگ ضرور دیکھ لیا کریں, ورنہ آپ کہیں سے بھی سیکھ سکتے ہیں. تو ہمارے ساتھ عمران چیمہ موجود تھے, بزنس ایکسپرٹ ہیں. ڈیجیٹل اسکلس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے, کس طرح سیکھ سکتے ہیں, کون کون سی سیکھ سکتے ہیں اور کہاں سے سیکھ سکتے ہیں. عمران تھینک یو سو مچ کہ آپ آئے اور اس کے اوپر بات کی. جناب اب کچھ ماحولیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں اور اس پر بات کرتے ہیں کہ آج کل ماحولیاتی تبدیلیاں اتنی زیادہ کیوں بڑھتی جا رہی ہیں, اور اس وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو آج کل ہم سچویشن سے جونج بھی رہے ہیں, سیلابی صورتحال ہے, پھر گرمی بہت زیادہ ہو جاتی ہے, سردی آتی ہے تو سردی بہت زیادہ پڑنا شروع ہو جاتی ہے. تو اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں گے کہ کیا صورتحال رہنے والی ہے ماحولیات کی, کہ پاکستان جو ہے ماحولیاتی تبدیلیوں سے کیوں متاثر ہوتا جا رہا ہے. کیونکہ پاکستان ان چند ممالک میں شمار ہوتا ہے جو موسمیاتی تبدیلیوں سے سب سے زیادہ متاثر ہے. حالانکہ کاربن کے عالمی اخراج میں اس کا حصہ 1% سے بھی کم ہے. اور یہ ایک بنیادی سوال ہے کہ جب پاکستان ماحولیاتی آلودگی کا ذمہ دار ہی نہیں ہے تو پھر سب سے زیادہ ہم ہی کیوں ایفیکٹ ہوتے ہیں. اب اس سوال کا جواب ہمارے زمینی حالات اور جو ہماری پالیسیز ہیں نا ان کی کمزوریوں میں چھپا ہوا ہے. کسی ملک کے کل رقبے کا جو کم از کم 25% ہوتا ہے حصہ وہ جنگلات پر مشتمل ہوتا ہے تاکہ ان کے ماحول کو متوازن رکھا جا سکے, جبکہ پاکستان میں یہ شرح 5% سے بھی کم رہ گئی ہے. چین میں تقریباً یہ 23% ہے, بھارت میں 24% ہے, اور بنگلہ دیش میں یہ 18% رقبہ جو ہے جنگلات پر محیط ہے. اب جاپان کے تقریباً 68% اور یورپی یونین کے مجموعی طور پر 42% رقبے پر جنگلات موجود ہیں. تو یہ تو بات ہوگی ایک. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت ملک میں خاص طور پر پنجاب میں ڈیمز کی بات ہو رہی ہے کہ اگر ڈیمز بنا لیے ہوتے تو آج یوں نہ ہوتا, یہ سارا کچھ نہ ہوتا جس سے ہم آج جو ہے نا سفر کر رہے ہیں.
पंजाब और लाहौर में इस वक्त सैलाब की कैफियत है। तो आज हमारा ये मौजू है कि पंजाब का महल वक़ू डैम्स के लिए कितना काबिल अमल है, क्या डैम्स बनने चाहिए या बैराज या फिर जो नया जो नहरी निज़ाम है वो हमें बनाना चाहिए जिससे पंजाब को मुस्तकबिल में सैलाब से बचाया जा सकता है। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में हबीबुल हक रंधावा साहब मौजूद है जो कि तज्ज़ियाकार हैं और माहौलियात के एक्सपर्ट भी हैं। तो हबीब साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं। जागो लाहौर में कैसे हैं आप, ठीक ठाक है? बहुत ज़्यादा आजकल हम सुन रहे हैं कि डैम्स बनने चाहिए थे और डैम्स होते तो शायद ये सारी सूरत हाल ना होती, सैलाब ना आता। तो वाकई ऐसा है? और क्या हमारे पंजाब की अगर बात की जाए तो हाँ, हमारे पास इतना महल वक़ू है कि हम यहाँ पर डैम्स बना सकें? जी मैडम, ये बहुत इस वक्त की ज़रूरत है जो आपने सवाल किया। मैं इसके जवाब अभी थोड़ा सा अपना कमेंट्स जो यहीं बयान की गई सूरत हाल उसके साथ थोड़ा सा कमेंट पास करते हुए इसमें मैं बयान करूंगा कि डैम्स की क्या सूरत हाल है। देखिए हमारे इदारों ख़ास तौर पर ये डिज़ास्टर मैनेजमेंट है, माशाल्लाह बड़ी एफिशिएंटली पोस्ट डिज़ास्टर जो भी रेस्क्यू और जो रिलीफ है वो प्रोवाइड करते हैं और इसमें माहिर मुशाक हो हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि मुझे ये नहीं समझ लगती कि या डिज़ास्टर से पहले या डिज़ास्टर जिन फैक्टर्स की वजह से होता है उनको कंट्रोल करने के लिए जो कि हमारे बस में है उसका स्कोप, वो उसकी जो TOR है वो किस इदारे के पास है। ऑब्वियसली तो जो यही समझता हूँ कि PDM में ही कुछ चाहिए कि कोई ना कोई एडवाइजरी रोल प्रोवाइड करे या कोई मैंडेटरी रोल प्रोवाइड करे कि जो पोस्ट डिज़ास्टर तो ठीक है रिलीफ प्रोवाइड करते हैं, लेकिन डिज़ास्टर से पहले जो हमने इक़दाम करने हैं जैसे ये निशानदही करें कहाँ कहाँ डैम्स बनने चाहिए, ये निशानदही करें कहाँ कहाँ रिवर्स एनक्रोचमेंट हो रहे हैं, बेड्स इन्फ्लुएंस जो रिवर इन्फ्लुएंस एरिया कहाँ कहाँ इनक्रोच हो रहा है, बल्कि NOC से ले इनक्रोच हो चुका है। अब तो हमारा जितना भी रिवर का बेड है उस पर देखें आप, सोसाइटीज़ बनी हुई मैं यही अर्ज़ कर रहा हूँ ना, चूँकि अभी तक किसी की जिम्मेदारी नहीं थी बज़ाहिर कि आपने डिज़ास्टर से पहले क्या इक़दाम करें, किसने वॉच करना है, कोऑर्डिनेशन तो ये है ना डिज़ास्टर के बारे में इनका इदारा, तो ये वॉच करें। अच्छा, जहाँ तक डैम्स का आपने फरमाया, देखें हमारे पास बड़ा पोटेंशियल है कि पंजाब के अंदर भी और पाकिस्तान के अंदर भी, और बदकिस्मती ये है कि मैं 1987 से मैं नेशनल मीडिया पे मैं अपने आर्टिकल्स के ज़रिए मैं एम्फसाइज़ कर रहा हूँ कि डैम्स, कालाबाग डैम, सोआन डैम्स, दीगर जो डैम्स हैं इनकी क्या ज़रूरत है, ठीक है, और क्या अहमियत है। ठीक है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि डैम्स के बारे में पता नहीं कोई IPP की मोहब्बत है हमारे दिल में। नहीं तो अगर चले वो तो एक लार्जर लेवल पे आ गए ना। पंजाब की अगर बात कर ली जाए तो पंजाब का जो महल वक़ू है वो कितना काबिल अमल है डैम्स के हवाले से? देखें काफ़ी सारा काबिल अमल हो सकता है अगर हम चिनोट का डैम्स जो प्रपोज साइट है वो बना लें तो तकरीबन 1 मिलियन एकड़ फीट पानी वहाँ समा सकता है। सही है। कालाबाग डैम जो है उस साइड पे अगर वो भी तो पंजाब में है ना, अगर हम सारे स्टेक होल्डर्स को राज़ी कर लें, ठीक है, तो तकरीबन 7 मिलियन एकड़ फीट वहाँ गुंजाइश है। और देखें ये कितना, अभी अगर बात कर ली जाए तो पाकिस्तान के पास सिर्फ 30 दिन के लिए पानी स्टोर करने का सलाहियत मौजूद है, कैपेसिटी है, और अगर इंडिया की बात कर ली जाए उनके पास 170 दिन के लिए पानी स्टोर किया जा सकता है, और अमेरिका के पास 900 दिन के लिए और ये उनके पास ज़ख़ीरा करने की सलाहियत मौजूद है। तो ये सारी सूरत हाल थी, इसके ऊपर मज़ीद भी हम बात करना चाह रहे थे लेकिन सिचुएशन आपके सामने ही थी कि लाइव भी आ चुके थे। हम दोबारा से हबीब साहब को बुलाएंगे और इसके ऊपर इन डिटेल में बात करेंगे कि क्या होना चाहिए, क्या सोल्यूशन है हमारे पास, क्योंकि ये सिचुएशन खुदा ना खास्ता ये इसी तरह भी फ़िलहाल 3-4 दिन चलनी ही है कि किस तरह लोगों को दोबारा से उनको ज़िंदगी की तरफ लेकर आया जाएगा। तो हबीब साहब बहुत शुक्रिया आपका, दोबारा से इसके ऊपर हम बात करेंगे, आपको बुलाएंगे। यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, जुम्मे का मुबारक दिन है और रबीउल अव्वल का महीना है। ये वो माह मुबारक जब मोहसिन इंसानियत सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई, आफ्ताब रसालत तुलू हुआ, दुनिया तौहीद के नूर से मुनव्वर
اور تاریخ کے مثالی دور کا آغاز ہوا۔ اس مہینے میں سرور دو عالم حضور اقدس محمد رسول دنیا میں تشریف لے کر آئے، اور یہ مقام کسی اور مہینے کو حاصل نہیں ہے۔ اس لیے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیر کے دن کے روزے کے متعلق پوچھا جاتا تھا نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی فضیلت کی ایک وجہ یہ بھی بیان فرمائی کہ اس دن میں پیدا ہوا تھا۔ جب پیر کے دن روزے کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی وجہ سے اتنی فضیلت حاصل ہے، تو ماہ ربیع الاول کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا مہینہ ہونے کی خاص حیثیت کے اعتبار سے سال بھر کے تمام مہینوں پر فضیلت اور فوقیت حاصل ہے۔ تو آج ہم ماہ ربیع الاول کی اہمیت اور فضیلت کے متعلق بات کریں گے۔ اس پر بات کرنے کے لیے ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، معروف سینئر اسکالر ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جاگو لاہور میں، اور ساتھ ہی ساتھ اویس مصطفی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، اسلامک اسکالر ہیں۔ اویس صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں جاگو لاہور میں۔ آپ ہی سے اسٹارٹ کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب، ربیع الاول کے مہینے کی اہمیت اور فضیلت کیا ہے، قرآن مجید میں کیا بیان کی گئی ہے، اس کے حوالے سے ہمیں بتائیے۔ بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ سب سے پہلے تو یادآوری کا شکریہ، اور یقیناً سرکار ختمی مرتبت کی نسبت اور تعلق سے کوئی بھی عنوان مرتب کر کے اس پہ گفتگو کرنا، غور و فکر کرنا سعادت کا باعث ہے۔ اور پھر ماہ ربیع الاول کی بات ہو تو کیا ہی کہنے، جب کائنات کو پروردگار عالم نے اپنے اس عظیم الشان راز میں شریک کیا جو اس کا محبوب ہے، یعنی اپنا محبوب جو ہے وہ اپنی مخلوق کو عطا کر دیا۔ یہ اتنا عظیم المرتبت مہینہ ہے، آپ تصور کیجئے کہ ویسے تو سارا سال ہی شرق تا غرب، شمال تا جنوب اللہ کی مخلوق جو ہے وہ حضور کے ذکر سے برکت پاتی رہتی ہے، لیکن جیسے ہی ربیع الاول کا مقدس مہینہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا پاکیزہ ذکر جو ہے وہ درجہ کمال پر پہنچ جاتا ہے۔ اسی لیے میں یہ کہا کرتا ہوں کہ اگر ربیع الاول کو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کا موسم بہار کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ اور یہ کیوں نہ موسم بہار ہو، کیونکہ اس میں پروردگار عالم نے ایک اپنی ہدایت کاملہ کو، اپنا مقصود جو ہے اسے اپنی مخلوق کو عطا کیا۔ اور ربیع الاول کی تعریف اور توصیف کیسے ہمارے یعنی احاطہ تصور میں آ سکتی ہے۔ آپ تصور کیجئے کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کا نام ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خانوادے کی نسبت سے رکھا گیا۔ عربوں کے ہاں جو مختلف قبائل کے مہینوں کے نام ہیں نا، وہ مختلف قبیلوں کے سربراہ جو ہیں وہ ان کے نام ان کے ساتھ منسوب ہیں کہ انہوں نے ان کا نام رکھا۔ مثلا رجب کے بارے میں ایک قبیلہ وہ بڑا احترام اور وقار اور فخر لیتا ہے کہ جی یہ ہمارے کسی بزرگ کے نام نے اس کو اس نام سے جو ہے وہ منسوب کیا اور پھر یہ نام رائج ہو گیا۔ اسی طرح اور بہت سارے جو مہینے ان کے حوالے سے ربیع الاول کی تو نسبت یہ ہے کہ اسے پہلی مرتبہ ربیع الاول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی جان حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زوجہ قبیلہ بنو جرم کی شہزادی، انہوں نے سب سے پہلی مرتبہ اس کو ربیع الاول کہا، یعنی یہ پہلی بہار ہے۔ اور پھر حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بارے میں فرماتے ہیں، جب سرکار کے مناقب بیان کرتے ہیں اور حضور کی پیدائش کا احوال جو انہوں نے جس بند میں بیان کیا ہے اس میں کیا خوبصورت، انہوں نے اس کو ربیع الاول نہیں کہا، اس کو ربیع الرحمہ ربیع الرحمت نہیں کہا، بلکہ اسے ربیع الدائم کہہ کے پکارا۔ یعنی آپ نے یہ فرمایا کہ اس سے پہلے جتنے بھی مہینے ہیں نا، جب یہ مہینہ آیا کرتا تھا بہار آتی تھی اور پھر اپنے وقت کے بعد چلی جایا کرتی تھی، لیکن میں قربان جاؤں عام الفیل کے اس موسم بہار پر، اس ربیع الاول پر، کہ اس میں ایک ایسی بہار آئی جس نے کبھی خزاں کا منہ نہیں دیکھنا تھا۔ سو اس نسبت سے ربیع الاول جو ہے اس کا اپنا ایک مقام اور مرتبہ ہے جی۔ اور اسی وجہ سے جب بھی یہ آتا ہے ہر مرتبہ حضور کے ذکر کے ساتھ ہمارے دل جو ہیں وہ زیادہ جڑنا شروع ہو جاتے ہیں، حضور کے تذکرے جو ہیں ان سے ہماری مجالس، محافل، ہماری تنہائی جو ہے وہ زیادہ آباد ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو میں یہی اویس صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی، ربیع الاول شروع ہوتا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ میلاد کرانے چاہیے، محفلیں، یہ سارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے، لیکن کیا ذمہ داریاں ہماری کیا بنتی ہے ربیع الاول کے مہینے کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو کیا انسان ہم ہیں، بطور انسان ہماری کیا ذمہ داریاں بنتی ہیں؟ اس کا جو پہلا حصہ پہلے سوال کا پیر صاحب کے بعد میں اس حوالے سے ضرور کہوں گا کہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ، اللہ کے دنوں کو یاد کرو۔ اب تو سارے دن تو اللہ کے ہیں، تو وہ کون سے دن ہیں جن کو اللہ یاد کروا رہا ہے؟ تو اس کے اوپر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ سب مکاتب فکر اسکول آف تھاٹس کے ہاں بڑے ہی رسپیکٹیبل شخصیت، نالج اور اپنی شخصیت کے اعتبار سے۔ تو آپ کی کتاب ہے فوز القبیر،
یہ انٹرپریٹیشن آف قرآن کے اوپر، پرنسپل آف انٹرپریٹیشن آف قرآن، اصول تفسیر کے اوپر ایک کتاب ہے. اس کے اندر انہوں نے ایک ٹائٹل باندھا ہے کہ قرآن میں باقاعدہ ایک مضمون ہے علم تذکیر بھی ایام اللہ، میمورائزیشن یعنی ان ایام کو یاد کرنا جن کا تعلق، جن کو اللہ نے اپنے دن قرار دیا ہے. اس سے مراد وہ دن ہوتے ہیں جن میں اللہ کریم اپنے محبوبوں کو کوئی فتح یابی عطا فرماتا ہے، حتیٰ کہ جن دنوں میں اللہ کے محبوب پیدا ہوتے ہیں، حتیٰ کہ جن دنوں میں اللہ کے محبوبوں کا وصال ہوتا ہے، حتیٰ کہ ان چیزوں کے دنوں کو اور یوم قیامت کے دن کو بھی اللہ نے اپنا دن قرار دیا ہے. اب اس کی بیس قرآن ہے. ذہنوں میں سوال آ سکتا ہے نا کہ ربیع الاول کو آپ نے جو قرآن کی روح سے بتائیں کہ وہ کیسے فضیلت ہے. اب حضرت یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو اللہ کریم نے ارشاد فرمایا سلام علیہ یوم ولدہ، اے یحییٰ آپ پر سلام ہو جس دن آپ پیدا ہوئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے بیبی کوٹ کے اندر، اپنے مغوڑے کے اندر بول اٹھے، فرمایا سلام علیہ یوم ولدت، مجھ پر سلام ہو تو جس دن میں پیدا ہوا. تو اگر حضرت یحییٰ پیدا ہو تو اس دن پر سلام ہو، تو جس دن حضرت عیسیٰ پیدا ہو تو اس دن پر سلام ہو، تو جس دن آقا تاجدار کائنات ہے تو پھر کیوں نہ کہیں جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام. اور تیسری اس میں جو بڑی اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ جس انداز میں اللہ نے تاجدار کائنات کے ولادت کا ذکر کیا ہے میں نے اس انداز میں نہیں دیکھا. لا اقسم بہذا البلد، اللہ فرماتا ہے مجھے کیا پڑی شہر کی قسم کھاؤں، حالانکہ اس میں اس کا گھر ہے، کہ پھر بھی میں قسم کھانے سے مستغنی ہوں. وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ، مگر وجہ صرف ایک ہے، واو حالیہ لا کر، کہ اب اس کی قسم کھاتا ہوں، پہلے نہیں کھاتا تھا چونکہ اب حبیب اس میں تو آ گیا. کیا بات ہے، سبحان اور فرمایا وَوَالِدٍ، اور حبیب آپ کے ہر والد کی قسم جس کے صلب میں آپ کا نور رہا، اور وما ولد، اور آپ کی قسم جو پیدا ہوا ہے. تو یہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات. اب آ جاتی سیرت کے حوالے سے میں بڑا مختصراً، جی اور وہ یہ ہے کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے عمومی 3 گوشے ہیں، اور تینوں گوشے ایک ایک دروازہ امتی کے لیے کھولتے ہیں. شمائل کا گوشہ جیسے آقا کی حسن و جمال کا، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زلف عنبری کا، آقا کے رخسار اقدس و مقدس کا جو ہم تذکرہ پڑھتے ہیں، تو میں آڈینس کو بتانا چاہتا ہوں کہ تاجدار کائنات جیسا حسین، تاجدار کائنات جیسا کوئی کرزمیٹک پرسنالٹی رب نے بنائی نہیں ہے. دیکھنے میں بھی حضور ایسے ہیں. اسی طرح شمائل کے ذکر سے محبت کا دروازہ کھلتا ہے. خصائص، اسپیشیلٹیز، چاند 2 ٹکڑے کر دیا، کیا بات ہے، سورج الٹے پاؤں پھیر لیا، کیا بات ہے. یہ اسپیشیلٹیز. پسینہ آنا فطرت ہے، مگر آقا کے پسینے سے خوشبوؤں کا آنا، لعاب دہن اقدس کا اس قدر کامل ہو جانا کہ آج بھی کھارے پانی میں جہاں ڈالا تھا آج بھی وہ پانی میٹھا ہے. یہ اسپیشیلٹی سے امتی کے لیے ادب کا، اور خصائل جس کا آپ نے ذکر کیا اس سے امتی کے لیے اطاعت و اتباع کا دروازہ کھلتا ہے. ٹھیک ہے پیر صاحب، آپ کی طرف آنا چاہوں گی. ربیع الاول میں روزے بھی رکھے جاتے ہیں، خاص طور پر 12 ربیع الاول کا کہتے ہیں کہ روزہ رکھنا چاہیے، اس کی بڑی فضیلت ہے. کیا واقعی ہمیں رکھنا چاہیے؟ اور اس کی فضیلت کے بارے میں بتائیے قرآن و حدیث کی روشنی میں. ویسے تو ہم سب جانتے ہیں کہ سارے ایام جو ہیں وہ اللہ کی عبادت کے لیے مہلت کے طور پر انسان کی زندگی کے اندر اس کا حصہ ہیں، اور جتنا وقت بھی اللہ کی اطاعت میں گزارا جا سکے، اللہ کی خوشنودی میں گزارا جا سکے، وہ متبرک ہے. ربیع الاول کی نسبت سے کوئی خاص اس طرح کی جو ہے وہ ہمیں، یعنی ربیع الاول کے مہینے کے ساتھ کوئی چیز 12 ربیع الاول کے ساتھ تو کوئی ایسی نسبت ہمیں براہ راست نہیں ملتی. لیکن جیسے آپ نے اپنے سرنامہ کلام میں خود یہ بیان کیا کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی اس کامل زندگی کے اندر ہمیں جو پیر کا روزہ ہے وہ بڑے تواتر اور اہتمام دونوں کے ساتھ ملتا ہے. اور اصحاب نے اس اہتمام کو دیکھتے ہوئے حضور سے یہ سوال کیا کہ یہ جو ایک آپ کے معمولات کا حصہ ہے کہ ہر پیر کو آپ روزہ رکھتے ہیں، اس کا سبب کیا ہے؟ اور سرکار نے پھر اس کا سبب بتایا. یقیناً اللہ کی رضا خوشنودی تو اپنی جگہ حضور کا مقصود تھا ہی تھا، لیکن ساتھ امت کی تربیت کرنا بھی مقصود تھا، کہ کیونکہ اس دن کی میری ولادت کے ساتھ نسبت ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ جب اس دن کا احوال پروردگار عالم کے سامنے پیش ہو تو میں اللہ کے عبد کامل کے طور پر حالت روزہ میں میرا احوال اور منظرنامہ پروردگار عالم کے سامنے رکھا جائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ربیع الاول کا سب سے جو بہترین پیغام ہے وہ یہی ہے کہ جہاں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد کی خوشی کے اظہار کے لیے محافل میلاد کا انعقاد کیا جائے، سیرت کانفرنسز کا اہتمام کیا جائے، چراغاں کیا جائے، کھانے کھلائے جائیں، مبارکباد دی جائے، نئے لباس پہنے جائیں، خوشبو لگائی جائے، ان سارے خیر کے معاملات کا اہتمام کرنا یقیناً
مبنی بر خیر ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ اگر کوئی اسے خلوص نیت کے ساتھ کر رہا ہو اور اس سے کوئی دنیاوی مقاصد حاصل کرنا مقصود نہ ہو، خالص اللہ کی رضا کے لیے اگر ایسا معاملہ کیا جائے تو اللہ کی بارگاہ سے نہ صرف یہ کہ ثواب کی امید رکھنی چاہیے بلکہ یقین رکھنا چاہیے. لیکن یہ سارا عمل جو ہم کرتے ہیں یہ اس وقت تک ناقص ہے جب تک یہ ہماری محبت جو ہے وہ اظہار محبت سے ایک درجہ آگے جاتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے جو خیر ہم تک ان دنوں میں پہنچے وہ ہماری زندگیوں میں عمل کی صورت میں داخل ہوتا ہوا نظر نہ آئے. یہ سارے اعمال بھی کرتے رہیں اور ان کا ہونا انتہائی ضروری ہے. یہ عقیدت کے وہ خوبصورت پیرائے ہیں جو آئندہ آنے والی نسلوں کو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین کے ساتھ ان کے دلوں کو جوڑنے کا ذریعہ بنتے ہیں. لیکن ہمیں یہ بات بالکل نہیں بھولنی کہ ہر لمحہ آج سے طے کریں کہ ربیع الاول کے ہر روز جو ہے نا وہ ایک نئی سرکار دو عالم کی زندگی سے پہنچنے والی جو خیر کی بات ہے اسے اپنے معمولات کا حصہ بنایا جائے، عادات کا حصہ بنایا جائے، اور جو کوئی خامی ہمارے اندر موجود ہے اسے اپنی زندگی میں سے باہر نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ بہترین طریقہ ہو سکتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اور حضور کے میلاد کو منانے کا. بالکل اس پہ مزید بھی بات کرنا چاہ رہے تھے لیکن وقت کی شارٹیج ہے. ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اویس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں کا. لیکن دوبارہ سے یہ پورا مہینہ ہے جس کو ہم منانے کی کوشش کریں گے. اگلے فرائیڈے کو بھی ہم اس کو ان ڈسکشن لے کر آئیں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کل آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.